अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। रेमंड डेविस केस के ऊपर आज हमने फोकस किया है। जब रेमंड डेविस ने लाहौर मजंग में 2 पाकिस्तानियों को अपने हाथ से मार दिया था, तो उसके बाद हमने रिपोर्टिंग करते हुए ये कहा था कि ये शायद इशू ऐसा है जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान के लिए गंभीर तरीन सफारती, दिफाई और खारजा पॉलिसी का चैलेंज बन जाएगा। बदकिस्मती से ये असेसमेंट कुछ दुरुस्त साबित हुई और अब तक अगर आप मामला देखें तो मामला हल तलब तो है, लेकिन हल हो नहीं रहा है। कोर्ट के अंदर ये इशू है। अमेरिका की तरफ से दबाव इतना बढ़ गया है कि अखबारात की खबरों के मुताबिक अमेरिका बाहमी ताल्लुकात को मुअत्तल करने पर तुला हुआ है। वो कहते हैं कि रेमंड डेविस को हर हाल में वापस लेना है। पाकिस्तान वजारत खारजा की तरफ से बयान आया कि हम किसी दबाव में नहीं हैं और फैसला करेंगे उन हकायक पर जो कोर्ट के सामने हम पेश कर देंगे। हुकूमत वक्त इस वक्त मुकम्मल तौर पर खामोश है और मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपने अरकान को ये कहा है कि आप इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करें, लेकिन पब्लिक इसके ऊपर बात कर रही है। इस दौरान केस को मज़ीद गंभीर करते हुए, पब्लिक डिबेट को मज़ीद एग्रेवेट करते हुए, फ़हीम की बेवा एहतजाजन और गम में उसने अपनी जान ले ली। एक बयान के मुताबिक उसका ख्याल ये था कि ख़तरा उसको ये था कि रेमंड डेविस जो उसके मियाँ का कातिल है शायद सफारती दबाव के तहत मुल्क से निकाला जाए, उसको सज़ा ना हो। इन तमाम मामलात का नाज़रीन आज हम अहाता करेंगे। इसमें सिर्फ यही इशू इन्वॉल्व नहीं है कि पाकिस्तानी कत्ल हुए हैं, वो 2 पाकिस्तानी जो रेमंड डेविस के हाथ से मारे गए और एक पाकिस्तानी इबादुर रहमान जो उस गाड़ी के टायरों के नीचे कुचला गया जो रेमंड डेविस की मदद के लिए आई। इशू ये भी है कि क्या पाकिस्तान के अंदर इस इशू के गिर्द सियासत खेली जा रही है। एक और इशू ये है कि क्या पाकिस्तान के अंदर ये जो आवाज़ उठ रही है, उठनी चाहिए कि हमें अमेरिका के खिलाफ स्टैंड लेना चाहिए, अमली तौर पर मुमकिन है या नहीं है। और फिर बिलखुसूस ऐसे हुक्मरान जो विकीलीक्स के तनाजुर में हमें अमेरिका के बहुत करीब नजर आते हैं। क्या गरीब कुव्वतें, क्या कमज़ोर ममालिक और ऐसे ममालिक जहाँ पर हुकूमतें ऐसी हों जैसी पाकिस्तान के अंदर है, नेशनलिज्म की लग्जरी बर्दाश्त कर सकते हैं या नहीं। हमारे पास इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर मोईद पीरज़ादा। वो एंकर पर्सन है, दुनिया न्यूज़ पर अपना प्रोग्राम करते हैं। लिखने पढ़ने से भी इनका शगफ है, कॉलम भी ये लिखते हैं। हमें बहुत खुशी का आपने हमें ज्वाइन किया मोईद साहब, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर शेरीन मिज़ारी स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन इन अर ओन राइट इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ को भी हेड कर चुकी हैं, डिफेंस स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ डिपार्टमेंट को भी हेड कर चुकी हैं और खारजा पॉलिसी पर गहरी नज़र रखती हैं। अ नॉन क्रिटिक ऑफ द अमेरिकन, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। सेनेटर अनवर बेग साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक रहा, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। इस्लामाबाद के डिप्लोमेटिक कोर को आप डील करते हैं और यू नो द डिप्लोमेटिक मूड वेरी वेल, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। इम्तियाज़ आलम साहब, सेक्रेटरी जनरल साफमा, हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे पुराने दोस्त सहाफ़ी भी हैं और इनका पर्सपेक्टिव ये है कि पाकिस्तान को अपने जुस्से के मुताबिक और कद के मुताबिक पैर फैलाने चाहिए और ऐसे मामला जहाँ पर अमरीकी इन्वॉल्व हों उसके गिर्द अमूमन फॉल्स नेशनलिज्म हमें सर्कुलेट करता नजर आता है। इम्तियाज साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। लेट मी स्टार्ट विद यू अनवर बेग साहब। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, पहले तो ये जरा असेसमेंट हमें दें कि क्या हमने अभी तक अमरीकियों के दबाव से हट के रेमंड डेविस केस को सही तरीके से हैंडल किया? क्या हम कुछ ऐसा कर सकते थे कि शायद इतने मामला गंभीर ना होते कि अभी भी हम मीडिया में डिबेट करते हैं? तलत, आई पर्सनली थिंक कि जब ये वाक़या हुआ और जब ये मीडिया में फ़ौरन जैसे रिपोर्टिंग हुई और अमेरिकन एम्बेसी ने पहला स्टेटमेंट इशू किया लाहौर से कि ये हमारा काउंसलेट का एम्प्लॉई है, फिर बाद में 2 दिन के बाद आया कि एम्बेसी का एम्प्लॉई है, तो वियना कन्वेंशंस पे काउंसलर कंडीशंस और हैं, रूल्स एंड कंडीशंस, और एम्बेसी स्टाफर्स के लिए अलग हैं। तो ये एक कन्फ्यूजन स्टार्ट में वहाँ हुआ, बट लेटर ऑन मैं ये समझता हूँ कि ये जो इस वक्त इतनी पब्लिक डिबेट हो रही है हर जगह पे, हर फोरम पे, आई थिंक हमें किसी को भी एग्जैक्ट स्टेटस उसका मालूम नहीं है। वी आर ऑल गेस वर्क एक हो रहा है, ठीक है, पता नहीं कौन है। इसका बेस्ट इलाज ये था कि फॉरेन ऑफिस एक क्लियर स्टेटमेंट देती, क्योंकि देखिए जी, जो डिप्लोमेटिक बंदा इधर है, हर एम्बेसी का जो भी उसका स्टेटस है वो हमारी फॉरेन ऑफिस को पता है।
They should have come out with a clear picture کہ بھئی یہ بندہ ہے, اس کی یہ سٹیٹس ہے, امیونٹی ہے نہیں, اگر ہے کہاں تک ہے. اب دیکھیں نا, امیونٹی کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا لائسنس ٹو کل کہ آپ جا کے بندوں کو گولیاں مارتے. ہم سے بنیادی غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے اس کا سٹیٹس ڈیفائن نہیں کیا شیرین صاحبہ, لیکن سٹیٹس تو اس کا ڈیفائن کریں. اب یہ جو باتیں ہمیں اور آپ کو معلوم ہے, اس بات سے قطع نظر کہ ہم کیا سوچتے ہیں کہ فارن آفس کی کیپیسٹی کیا ہے, I believe that they have got some very fine officers there. ان کو بھی یہ بات معلوم ہوگی, تو انہوں نے پھر یہ کامن سینسیکل سی چیز کیوں نہیں کیا؟ یہ بھی مس پرسیپشن ایک ہے فارن آفس کے بارے میں. دیکھیں, جو اصل سٹیٹس جو ہوتا ہے ایک ڈپلومیٹ یا نان ڈپلومیٹ کا, اس کے ویزا پہ ہوتا ہے. جو ڈپلومیٹک ویزا ہوتا ہے, بلکہ آپ کے چینل نے ایک اور پروگرام میں ایک سیمپل ویزا دکھایا تھا ڈپلومیٹ کا جو ہوتا ہے. ریمنڈ ڈیوس کے تینوں ویزاز جو اس کے پاکستان کے تھے, اس میں آفیشل لکھا ہوا تھا which is not a diplomatic visa. یہ سٹیٹس اور ویزا کی کاپی اور پاسپورٹ کی کاپی فارن آفس نے پنجاب گورنمنٹ کو بھی بھیجی تھی, انٹیریئر کے ریکارڈ کے لیے بھی بھیج دی تھی. تو ایک طرح سے فارن آفس نے اس کا اسٹیبلش کر دیا. اور فارن آفس سٹینڈ کیوں نہیں لیا اس پہ آپ کے خیال میں؟ فارن ڈپلومیٹک نہیں ہے اس کا نا, ویزا نہیں ہے ڈپلومیٹک, پاسپورٹ لیکن ڈپلومیٹک. پہلے اور امریکن سٹیٹمنٹس بھی جو آئی ہیں, پریس ریلیزز, اور اس میں لکھا ہے he holds an American diplomatic passport and a Pakistani visa, not Pakistani diplomatic visa. تو یہ تو آپ امریکن سیاست کر رہے ہیں, دے رہے. دیکھو طلعت, ایشو بڑا سمپل ہے میرے لیے. ایک قتل ہوا, ایک قاتل پکڑا گیا جس کا ڈپلومیٹک سٹیٹس نہیں ہے, اب تک اسٹیبلش ہوا. ویزاز کے اس پہ تو کلیئر ہے کہ نہیں ہے. اس کو انڈر دا لا آف پاکستان ٹرائی کرنا چاہیے. میں اس پہ ابھی آتا ہوں کہ ہمیں فیوچر کو ایک بات اس میں اور ہے نا, دیکھیں, مرڈر از مرڈر. اگر پریشر میں آپ نے آنا ہے تو پھر کل کو آپ مولویوں کے پریشر میں آ کے قاضی کو بھی ریلیز کر دیں. اس کو کیوں نہیں ریلیز آپ کریں گے, کیونکہ اس نے بھی قتل کیا نا. Is there a difference now between گورنرز قتل اینڈ آرڈنری پاکستانی؟ لیکن آپ کا مفروضہ یہ ہے کہ وزارت خارجہ نے یہ اسٹیبلش کر دیا ہے, لیکن انہوں نے بیان نہیں دیا ابھی تک اس کے اوپر آفیشل. کیونکہ حکومت نے اس کو روک دیا ہے بیان دینے سے. آپ کی گورنمنٹ نے اس کو کہہ نہ دو. رحمان ملک مس لیڈنگ بیان دیتا ہے. کبھی اس نے ایک تو اس نے اتنی حماقت والی بات کہی کہ جی اگر ایک ملک اپنے ڈپلومیٹ ایک بندے کو بھیجتا ہے ایز اے ڈپلومیٹ, آپ اس کو ریفیوز ہی نہیں کر سکتے. اتنی جہالت آپ کے انٹیریئر منسٹری کی. آپ کو پتا ہے یو ہیو دا رائٹ ٹو ریفیوز ایون دا اگریمو. ایک ایمبیسڈر کا بھی ہوسٹ کنٹری کی چوائس ہوتی ہے. اول تو یہ نہیں پتا, نکال باہر کر سکتے ہیں جی ایکسپٹ کرنے کے بعد. اور دوسرا وہ انسسٹ کر رہے تھے کہ اس کا ڈپلومیٹک ویزا ہے. رحمان ملک صاحب پہ بحث جائے گی تو پھر پروگرام ڈرفٹ کر جائے گا. میں بتا رہی ہوں, I want to come back to this. لیکن موید صاحب ذرا شیرین کا جو مفروضہ ہے کہ وزارت خارجہ نے اپنے ایکشنز کے ذریعے, اپنے بیانات کے ذریعے نہیں, یہ اسٹیبلش کر دیا ہے کہ یہ ہی از ناٹ ایگزیکٹلی اے ڈپلومیٹ. واٹ از یور اسیسمنٹ؟ اسیسمنٹ ہے میری ایک انڈیپینڈنٹ آزادانہ اسیسمنٹ ہے کہ شیرین اس لحاظ سے ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ غالباً فارن آفس کے ریکارڈز میں, کیونکہ مجھے جو اب تک سمجھ آئی ہے پچھلے ایک ہفتے کی ڈیبیٹ سے, کہ ڈپلومیٹک پاسپورٹ ہولڈ کرنا سفیشینٹ نہیں ہوتا. جب بھی کوئی ڈپلومیٹس کہیں پہ آتے ہیں وہ فارن آفس کے ریکارڈ میں ان کا اندراج کیا جاتا ہے. ٹھیک. پھر ویانا کنونشن جو ہے 1961 کا, 61 یا 63 کا جو بھی ہے, اس کے تمام سیکشنز اور کلوزز کو پاکستان کے ڈپلومیٹک ریلیشنز ایکٹ جو ہے 1972 کا, اس میں انکارپوریٹ نہیں کیا گیا. پاکستان میں کیا گیا ہے کلاس 26 سے 35 تک, اور اس میں وہ چیزیں نہیں ہیں جن پہ کہ امریکنز انسسٹ کر رہے ہیں. امریکنز کے حساب سے جس کو بھی انہوں نے بھیجا اور اس کے لیے مانگا اسٹیٹس, اس کو مل جانا چاہیے تھا اسٹیٹس. پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ اس کو فارن آفس کے ریکارڈ میں اندراج کریں گے. شیرین اس حد تک صحیح کہتی ہیں کہ فارن آفس میں اس کا اندراج چونکہ نہیں ہوا تھا. اب کیوں نہیں کہہ رہا؟ یہ جو ملین ڈالر سوال ہے. فورن آفس کو شروع میں تو ایک آدھ دن لگا ہوگا, جیسے یو ایس کانسلیٹ سے غلطی ہوگی. یو ایس کانسلیٹ نے یہ کہہ دیا کہ یہ لاہور کے کانسلر سیکشن کا ہمارا بندہ ہے, جس کا مطلب ہے کہ وہ کانسلر ایکٹ کے تحت ڈیل ہوتا ہے اور ڈپلومیٹک ایکٹ کے تحت ڈیل نہیں ہوتا, اور اس کے رائٹس کم ہیں, اس کی امیونٹیز کم ہیں. پھر ان کو احساس آیا کہ یہ تو بڑی غلط چیز ہو گئی ہے. اس کے بعد انہوں نے 24 یا 48 گھنٹے کے بعد یہ انسسٹ کرنا شروع کیا کہ نہیں, یہ اسلام آباد میں اسٹیشن تھا. اب ہو سکتا ہے اسلام آباد کے بعد وہ
लाहौर स्टेशन हो गया हो, लेकिन जनवरी 2010 में उन्होंने उसका नॉन डिप्लोमेटिक आईडी कार्ड जो है वो इस्लामाबाद से मांगा था। अमेरिकन ये कहते हैं कि इररिस्पेक्टिव ऑफ द नॉन डिप्लोमेटिक आईडी कार्ड, मुझे ये भी पता चला अमेरिकन डिप्लोमेट्स का एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि पाकिस्तानी चूंकि सबको डिप्लोमेटिक स्टेटस देते ही नहीं थे, इसलिए हमें नॉन डिप्लोमेटिक आईडी मांगना पड़ा उसका, लेकिन हमारे हिसाब से उसको डिप्लोमेट होना चाहिए था। फॉरेन ऑफिस का प्रॉब्लम यह है कि फॉरेन ऑफिस बड़ा समझदार इंस्टीट्यूशन है, वो देखते हैं कि कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अल्टीमेटली ये कॉम्प्रोमाइज वियना कन्वेंशन के तहत नहीं होगा, क्योंकि अमेरिकन चाहते हैं कि वियना कन्वेंशन की उस पर लाज रखी जाए। दर हकीकत ये बायलैटरल रिलेशनशिप में जहां अमेरिका के पास बहुत लेवरेज है, फॉरेन ऑफिस ने स्पेस रखी हुई है।